जी साहब जी जी नमस्ते जी भाई फरमाइए। आप जी सभी को नमस्ते सर। नमस्ते। हाँ जी ये मैं नमस्ते। जी नमस्ते। पिछली बार मैंने कहा था उन कुरान की आयतों को मैं चाहता हूँ कि लोगों के सामने रहें ताकि जी लगे कि हाँ ये ऑथेंटिक बातें की जा रही। मैंने जवानी आयतें बोल दी थी तो जी मैं ये चाहता हूँ कि जिससे पिछली बार मैंने कहा था कि कुरान की रोशनी में हम प्रोफेट का कैरेक्टर, तो आज मैं ये बताना चाह रहा था कुरान की रोशनी में अल्लाह का कैरेक्टर और उसके अच्छा उदाहरण देना चाह रहा था। अगर आपको मुनासिब लगे तो मैं बताऊं। हाँ ठीक है रखिए। हाँ क्योंकि जिसका रसूल है उसका हाँ कैरेक्टर हाँ कैसा है उसी को तो उसी का पढ़ना पड़ेगा। तो सूरज अच्छा सफ ठीक है में जो शॉर्ट में आयत, करिए। हाँ जी जी हाँ शॉर्ट में ही कह रहा हूँ। सूरज जी सफ की जो आयत है ना लेमा तकलूना, तो सूरज सफ जी 61वां का तीसरा चौथा आयत निकाल लीजिए। 61 का क्या 61? हाँ 61 61 का 61 3 और 4 आयत। जी जी निकाल रहा हूँ। हाँ जी निकल गया। और इसी में है कि लेमा तकुलूना माला तफलून जी कवरन इसके बाद मक्तन वाली आयत इंदल्लाहि में अन है। तकुल माला जी तफलून। इसी जी पर मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जांच की थी। अब अल्लाह का ही कथन है। अब अल्लाह के ये अपने इस कथन के रोशनी में अल्लाह के कैरेक्टर का जांच करना चाहता हूँ। तो जी सूरह आल इमरान का 134वीं आयत निकाल दीजिए। तीसरी सूरह की 134वीं आयत 134। जी ये मैं सब सुनने वालों के हिदायत की वजह से कह रहा हूँ जी ताकि लगे कि कोई बात ऑथेंटिक कही जा रही है। जी तो जी हाँ उसमें तो ये था इसमें कि है। जी पहले में ये था कि वो बात क्यों कहते जो करते नहीं, अल्लाह को सख्त नापसंद है, कहो वो बात जो करो नहीं। तो जी हाँ रसूल भी खरा नहीं उतरता, अल्लाह भी खरा नहीं उतरता। अब देखिए अल्लाह ने क्या कहा है सूरह आल इमरान में कि जी ये अल्लाह ताला जो लोग इन्फाक करते हैं और मुश्किल हालत में या आसान हालत में जी अल्लज़ीना इनफिकून फी सर्राए व फिस्सर्राई ज़र्राए, वद्दर्राई वलकाज़िमीन हाँ अलगैज़ वलआफ़ीन अनिन और नास। गुस्से को पी जाते हैं, गुस्से को पी गुस्से को जाते हैं पी और जाते लोगों को हैं, माफ कर देते हैं। लोगों को माफ माफ कर कर देते देते हैं। हैं। और जी अल्लाह जो है मुहसिनीन को मोहब्बत रखता है, जो जी बेहतरीन अमल करने वाले उनसे मोहब्बत रखता है। अब देखिए जी हाँ खुद अल्लाह का कैरेक्टर क्या है, वो जी हाँ किसी को माफ नहीं करता है, जी किसी के ये मुसीबत में या आसानी में काम तो भाई आता नहीं ही नहीं मानने है। वालों को, हाँ नहीं हाँ मानने वालों को तो माफ नहीं करता, जो मानने वाले हैं उनको ही माफ करता है। जो नहीं हाँ मानने वाले हैं नहीं, उनको कभी माफ नहीं करेगा। जी जी वो माफ नहीं करता है। और मतलब गुस्से को नहीं दोनों इंसानों को कहता है कि तुम गुस्से को पी जाओ, यानी जी तुम्हारे ऊपर भी कोई परेशान करे और तुम्हारा कोई नुकसान कर रहा हो तो तुम पी जाओ। और यहाँ अल्लाह ताला जी शिर्क को हमेशा के लिए माफ नहीं करता है, कुफ्र को हमेशा के लिए नहीं माफ करता है। और जी बहुत अच्छा उसका गुस्सा हमेशा चढ़ा रहता है। दूसरों को कहता है अपने गुस्से को पी जाओ, और अपना गुस्सा इतना रहता है कि एक निबंध है सच्ची वीरता हिंदी में, उसमें जी 3 प्रकार के बताया कि एक आदमी का गुस्सा फौरन चढ़ा और फौरन उतर गया, एक है कि देर से चढ़ा और जल्दी उतर गया, तीसरा जी कैरेक्टर है जिसका गुस्सा देर देर से चढ़ता है और देर से उतरता है। अल्लाह का जी तो चढ़ता है जल्दी जल्दी और उतरता उससे भी ज्यादा, देर उतरता से। ही नहीं, कभी जी उतरता ही हाँ नहीं है। और फिर वो यानी हमेशा गुस्से में रहता है। गुस्से हाँ में रहता है, उतरता ही नहीं है। मतलब ये सोचिए कि अगर जहन्नम में गया तो जिंदगी भर के लिए जलाएगा। मैंने कोई से कोई दुश्मन से दुश्मन भी होगा तो उसको कुछ मार पीट लूंगा, दिल पूरा ठंडा जी कर लूंगा, उसके बाद मेरा गुस्सा उतर जाएगा। लेकिन अल्लाह का जी गुस्सा उतरता नहीं है। एक बार आदमी 60 साल की यानी जिंदगी में जो जी हाँ कुफ्र या शिर्क आप कर लिया। आपका पॉइंट ये है, आपका जी पॉइंट ये है कि अल्लाह जो है जिसे कहा गया वो दूसरों से तो ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि वो लोगों को माफ करें और गुस्सा पी जाएं, लेकिन जब उसकी बारी आती है तो वो ना तो गुस्से को पीता है और ना किसी को माफ करता है। अरे भाई जी जो जी अच्छा आदमी है उसको तो कोई भी माफ करेगा, लेकिन जो बुरा आदमी है उसको माफ करना ही असल बड़ा काम है ना। भाई मुहसिन किसे कहते हैं? मुहसिन का मतलब ये नहीं कि अच्छे आदमियों के साथ जो है अच्छा शुरू करे, नहीं।
جو برے ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا احسان کرنے والا وہ محسن کہلاتا ہے. تو اس اعتبار سے اللہ تو محسن نہیں ہوا. بھئی جو جی ماننے والے ہیں ان کے ساتھ تو وہ محبت کرتا ہے، لیکن جو نہیں ماننے والے ہیں ان کے ساتھ وہ نفرت کرتا ہے، غصے میں رہتا ہے، کبھی ان کو معافی نہیں دیتا. تو اس کا آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ جو کچھ کہتا ہے وہ خود اپنی بات پر کھرا نہیں اترتا. وہ جی دوسروں سے تو یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے، لیکن یہ ایکسپیکٹیشن اس سے کوئی نہ کرے. سمجھو ٹھیک ہے، آپ کا اعلیٰ پوائنٹ آ درجے گیا. کہتا ہے کہ اعلیٰ درجے کے اخلاق رکھو، محسن بنو. جی محسن کو تو سمجھانا پڑے گا جی تو سمجھ میں آ جائے گا. انسان کے جو تعلقات ہیں وہ 3 طرح جی کے ہوتے ہیں، ایک ظلم والے جی ہوتے ہیں جی اور جی ایک آداب آداب سبھی کو آداب. جی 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 جناب. جی سچوالا جی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے ایک کوالٹی دیکھی ہے جی پروفٹ میں. انہوں نے جی اتحاد پیدا کیا اپنے ماننے والوں میں. اس کے ماننے والوں میں یونٹی ہے، چاہے وہ پوری دنیا میں ہو. یہ جو حدیث ہے ان کی، ویسے کہ آپ بات نہیں کرتے حدیث پہ، لیکن یہ پورے جسم کے مانند ہے. پوری قوم اور جسم کی کسی بھی حصے کو اگر درد اور تکلیف ہوگی تو دنیا میں ہر مسلمان کو تکلیف ہوگی. اور اس بات کو پریکٹیکلی یہ لوگ فالو کرتے ہیں. اور واقعی اس بات پہ تو ماننا پڑے گا کہ چاہے کتنی ہی اللاجیکل گھٹیا بات ہو، یہ لوگ اس پہ متحد ہو جاتے ہیں. چاہے پھر وہ حجاب ہو، کوئی فلم ہو، بس ان کو بول دیا گیا تو اس کو مان لیتے ہیں. یہ ایک یونٹی ہے. ہاں، اصل میں یہ جو آپ بات کر رہے ہیں اس کا تعلق ایمان سے ہے. اس کا تعلق علم یا عقل یا منطق یا دلیل یا ثبوت کے ساتھ نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایمان ایک ایسا اندھیرا ہے، تو اندھیرے میں کچھ سے کچھ مل تو جاتا ہے، لیکن جب آپ کے سامنے روشنی آئے گی تو آپ کو سمجھ آ جائے گا، دکھائی دے گا کہ کیا چیز کیا ہے. ایمان اصل میں اندھیرا ہے، اندھیرے میں تو اس کو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے نا. ایمان اندھیرے کا نام ہے. جی ہاں، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ محسن کہتے ہیں ہائر ڈگری کے نیکی کہتے ہیں. جیسے کہتے ہیں کہ تالاب میں ایک بچھو تیر رہا تھا، سنت مہاتما نے باہر کرنا چاہا، ڈنک مار دیا، بار بار ایسے ہی کر رہے تھے تو، لیکن وہ اپنا عمل نہیں چھوڑتا، میں کیوں چھوڑوں. تو یہ ہائر ڈگری کے لیے محسن شبد کا پریوگ ہوتا ہے. تو ہائر جی ڈگری کا ہاں لوور ڈگری کو خود اللہ ثابت ہوتا ہے جی اس ہاں. معاملے میں. کیول بھئی اپنے قرآن کو میں تو معاف کر اللہ سکتا جو ہے اپنے نہ ماننے والوں کو جو ہے گالیاں دیتا ہوا نظر آتا ہے، ان کو جی کوستا جی کاٹتا ہے، ان کو حرامی کہتا ہے، ان کو جو ہے کتا کہتا ہے، گدھا کہتا ہے، ان کو جو ہے وہ ان کو کیا کہتے بندر کہتا ہے، شر ان کو جو البریہ ہے کہتا سور کہتا ہے، شر البریہ کہتا ہے. جتنے بھی جو ہے یہ جتنے جیو جنت ہیں ان سب میں بدترین سب سے برے جو ہیں وہ کافروں کو کہتا ہے. کافروں کو جو ہے نجس ناپاک کہتا ہے، یہ جو ہے فلتھی کہتا ہے. یہ ساری باتیں جو ہے گالی گلوچ کرتا ہے. تو ایسے کو اللہ مانتے ہیں یہ لوگ. بھئی اس کا دوسرے لفظوں میں بات یہ ہے کہ جو گالی گلوچ کرے، جو بد کلامی کرے، اسے اللہ کہتے ہیں، اس کا اسے پیغمبر. اللہ کہیں گے. جی ہاں سچ والے جی، جی جناب. جی آپ اس کو حقیقتاً اللہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ واقعی اللہ کا یہ جو آپ قرآن کو اگر دیکھیں گے غور سے جی تو آپ جی میں اس میں جو نفسیات نظر آ رہی ہے جذبات کو لے جی کر کے، جی ہاں 100% ایک انسان کی وہ جذبات ہیں. ٹھیک ہے، ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی. اور یہ باتیں پروفٹ محمد کی اپنے دماغ کی ہیں. یہ ان جی کی ہاں جی آلٹرڈ ہاں اسٹیٹ آف مائنڈ ہے، یہ ان کی اپنی آلٹرڈ اسٹیٹ آف مائنڈ ہے، جس کو جی وہ ہاں سمجھ رہے ہیں کہ میری باتیں خدا، یہ مجھ سے خدا باتیں کر رہا ہے. تبھی انہوں نے جی کہہ ہاں دیا کہ میں جو بات بھی کرتا ہوں، یہ جو بات بھی کرتا ہے اپنی خواہش سے نہیں کرتا. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ تو جی ہاں جی ہاں اسی طریقے سے انہوں نے کہہ دیا کہ اللہ بھی درود بھیجتا ہے. تو یہ سب پروفٹ محمد کا اپنا دماغ ہے. ہاں، اور وہ خیالی پلاؤ ہے ان کے. جی ہاں جی ہاں، وہ یوں جی سمجھ رہے تھے، وہ یوں سمجھ رہے تھے. جی ہی واز گوئنگ تھرو ذہنی ان کا مسئلہ تھا. اور یہ مسئلہ مکہ میں بہت زیادہ تھا، لیکن مدینہ میں ان کو کافی آرام آ گیا. اس میں یعنی اس کے جو ایپیسوڈز ہیں بہت کم ہو گئے مدینہ میں. اور آپ کو قرآن میں وہ چیز ملے گی، کیونکہ وہاں پہ جا کے وہ صلاح و مشورہ سے کر رہے ہیں، اور کافی ڈیلیبریشن اس میں ہو رہی ہے. ایک مہینے کے بعد فیصلہ کر پا رہے ہیں. تو ان کی وہ کریٹیوٹی اور وہ جو تسلسل تھا اس آلٹرڈ اسٹیٹ آف مائنڈ کا، اس میں کافی کمی آ گئی تھی وہاں پہ. جی بولے. صحیح صحیح. جی سچ اسٹرانگ پائلٹ جی، میں کچھ الگ الگ جماعت اسلامی کے لوگوں کے تقریریں دیکھ رہا تھا. وہ جو الگ الگ سپتہ اور ویک مناتے ہیں، وہ
कि प्रॉफिट की क्या रहमत थी लोगों पर और वो कैसे रहमतुल्लिल आलमीन थे, तो वो मैं सुनने लगा। तो उसमें उन्होंने एक कैरेक्टरिस्टिक जो बताई सबसे मेन, जिसके ऊपर पूरी तकरीर की, वो ये थी कि जब उनको पत्थर मारे गए ताइफ के मैदान में, तो वहां फरिश्तों को भेजा अल्लाह ने और बोला कि इन बस्तियों को पलट दो, लेकिन कहा कि जाके पहले मोहम्मद से पूछ लेना। तो जब फरिश्ते नीचे आए, उन्होंने मोहम्मद से पूछा, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो रहमतुल्लिल आलमीन बनाकर भेजा हूं, मैं किसी की जान लेने के लिए नहीं भेजा गया। ये एक क्वालिटी बताई उन्होंने एक्सपर्ट्स के जरिए। जी वो जो किस्सा है ना, वो जो जिन वहां पे आए, तो वो भी उनका जो सदमा उनको लगा ना, तो वो उनकी अपनी ज़हन की इख्तरा थी। ये जो वो बिलीव कर रहे हैं, ये उनकी अपनी ज़हन की इख्तरा है सारी की सारी, कि डीमंस आके उनको लोगों ने नहीं माना, लेकिन डीमंस आके उनको मान रहे हैं। उसी को जिन बोलते हैं ना, अरबी में तो जिन बोलते हैं, तो वैसे उनको डीमंस बोलते हैं। तो डीमंस आके तस्दीक कर रहे हैं, लोग तो नहीं मान रहे। उनके अंदर जो उनकी ईगो है, वो उससे काफी हर्ट हुई। जब हर्ट हुई तो फिर उनके अपने दिमाग ने वो चीजें बनानी शुरू कर दी। नहीं भाई, यहाँ एक बात ये भी है कि जिस जमाने की आप बात कर रहे हैं, ताइफ वाला जमाना, आप जरा गौर कीजिए कि वो शख्स जिसे मुसलमान अपना नबी कहते हैं, वो मक्की दौर में तो हर लिहाज से जो है मतलब बिल्कुल खस्ता हाल था ना भी। उसके पास कोई जोर जो है वाला मामला तो था नहीं, हर तरह से वो खुद कमजोर था। तो कमजोर शख्स तो यही कहेगा ना, जो मर्जी कहानियां घड़ लो। लेकिन जिस वक्त जो है ताकत आ गई उसके पास, अददी ताकत या फिर माली लिहाज से या और जो है सियासी एतबार से, तो उसके बाद तो वो शख्स अपना असली रंग दिखा गया। आप समझ रहे हैं बात को? हाँ, तो फतेह मक्का के बाद भी कह दिया ना उन्होंने। नहीं, फतेह मक्का के बाद भी नहीं, फतेह मक्का के बाद भी जो कह देने वाली बात है, उसके पीछे भी सियासत कार फरमा है। जहां पर वो जो है उनके अपने लोगों से बराह रास्त जो है, जब यानी इंतकाम की बात आई, तो जाहिर बात है उनके अपने लोग उनके साथ इंतकाम नहीं लिया। उनको तो उन्होंने बख्श दिया, माफ कर दिया, लेकिन यहूदियों को उन्होंने नहीं छोड़ा उनको। यहूदियों की तो ईंट से ईंट बजाई। अब खैर ये बातें तारीख में या हदीस में आई है, इस पर मैं बहुत ज्यादा गुफ्तगू नहीं करता, मैं तो सिर्फ कुरान पर जो है रहता हूँ। लेकिन जिन्होंने ये बातें की हैं, जाहिर बात है वो बातें ताइफ की बातें कुरान में तो है नहीं। तो अब वो ताइफ की बात का रद्द करने के लिए मैंने ये कुछ कहा है। जाहिर बात है वो ताइफ की इन बातों को कुरान से तो साबित नहीं कर सकते। कुरान में इस बारे में कहीं भी कुछ भी नहीं आता। तो अब ये देखा जाए कि जहां उनकी मर्जी है, जहां उनके मफाद हैं, वहां पर तो ये सब कुछ कर रहे हैं। लेकिन जाहिर बात है यहूदियों के साथ इन्होंने जो रवैया अख्तियार किया, जितनी बातें इनसे मंसूब की जाती हैं, तो जाहिर बात है उसमें तो आपको रहमत तो बहुत दूर की बात, ज़हमतुल लिल आलमीन कहे बगैर आपके सामने कोई और चारा नहीं है, कोई चारा नहीं है। जी दुरुस्त है। तो किस बुनियाद पर आप ऐसे शख्स को रहमत कह सकते हैं? जी जनाब जी। हो सकता है वो कातिब की गलती हो, वहां पे नुक्ता जो उसने ना लगाया हो। हाँ यकीनन हो सकता है, बल्कि पहले तो नुक्ते ही नहीं थे ना अभी। अब उसमें जो है नुक्ता लगाना, तो नुक्ते तो थे ही नहीं, नुक्ते तो थे नहीं। तो उन्होंने नुक्ता नहीं लगाया कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन ही लिखा लिखने वाला, लेकिन जो है उसको पढ़ने वाले ऐसा पढ़ रहे हैं, ऐसा भी तो हो सकता है। हाँ, तो एक नुक्ता लगाने से इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ये वो उसमें नुक्ता लगाना था, नहीं लगाया, तो ये भी तो हो सकता है। ज़हमत और रहमत में सिर्फ एक नुक्ते का फर्क है, और शुरुआत की कुरान में सिरे से कहीं भी नुक्ता पाया ही नहीं जाता। ये भी पॉसिबल है। लिखने वाला ज़हमत ही बोलने वाला ज़हमत ही बोला हो, लेकिन लिखने वाले ने जो है चूंकि नुक्ते नहीं थे, तो आगे चलकर लोगों ने उसको रहमत पढ़ लिया। हालांकि रहमत किसी भी एंगल से नहीं है ही नहीं। ठीक है, चले कुरान से तो जवाब है ही नहीं इसका। नहीं, कुरान से तो क्या जवाब मिलेगा इनका जो है, कुरान तो इनके नबी को न जानता है न पहचानता है। ये सिर्फ सारी बातें हदीस के जो है भंडार में से उठा के लाते हैं और अपनी मीठा मीठा हप हप करते हैं, कड़वे कड़वे को थूक देते हैं। भाई हदीस के जखीरे में और क्या क्या गंद भरा पड़ा है ना, उसको क्यों नहीं लेते? एज इट इज ले लो उसको भी। सच वाला जी एक बात कहना चाहता हूँ, अभी कुन फयाकुन का जो तर्जमा किया, वो तर्जमा मेरे ख्याल में सही नहीं है,
اور میں اپنی بات رکھنا چاہتا ہوں بہت شارٹ میں. جو آپ نے کہا کہ شروع ہونے لگتی ہے وہ لگتا ہے، یہ نہیں ہے، وہ ہے پریزنٹ انڈیفینٹ. جب کا ہو جا تو ہو جاتی ہے، یہ ہونا چاہیے، ہو جاتی ہے. جیسے لم یلد ولم یولد، تو نہ پیدا ہوتا ہے اور نہ وہ پیدا ہوتا ہے، نہ اس سے کچھ پیدا ہوتا ہے. اس طرح کا تا ہے کر کے ترجمہ ہوگا پریزنٹ انڈیفینٹ. اور جملہ جو یہاں پر تھوڑا سا فرق ہے، ذرا سنیے. لم سر جہاں آ ایک جاتا ہے، لم آ جانے کے بعد اس کے معنی ماضی کے ہو جائیں گے، جی ہو جاتا ماضی ہے. کے ہو جائیں گے. ہاں اگلا لیکن کہہ رہا ہم نے ہوں، جو کہا جی فیکون کی بات کہنا چاہ رہا ہوں. فے جو ہوتا ہے لگتا ہے حروف زر، تو اس کے بعد جو ٹائم کا انتر نہیں رہتا ہے. اس نے کہا ہو گئی یا ہو جاتی ہے، وہ اس میں آپ ہونے نے لگتی ہے. کہا میں نے کہا، میں نے ہاں یہ ہونے کہا لگتی ہے، ہونے لگتی ہے صحیح نہیں ہے، یہی بات کہنا چاہ رہا ہوں. ہو جاتی، کم ٹو ایگزسٹنس، وہ ایگزسٹنس میں آ جاتی ہے. وہ ایک صفت کا بیان کیا گیا ہے. اللہ کی ایسی صفت ہے کہ جس کا ارادہ کرتا ہے ہو جاتی ہے، یہ کہہ رہا ہوں. پر وہاں پر کیا کہ پاسٹ ٹینس میں لوگوں نے ترجمہ کر دیا، وہ غلط ہے. لیکن پریزنٹ انڈیفینٹ میں ترجمہ وہ صحیح ہے. سنیے ذرا، میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا، یکون جو ہے اصل میں مضارع کا صیغہ ہے نا. مضارع میں دو طرح کے زمانے پائے جاتے ہیں، ایک حاضر بھی ہے اور ایک مستقبل بھی ہے. تو میں نے یہ کہا ہونے لگ رہی ہے یا ہونے لگی ہے، یہ دونوں معنی اس سے نکلیں گے. میں نے یہ کہا کیونکہ یکون جو ہے اصل میں مضارع کا صیغہ ہے نا. کن تو خیر فعل عمل ہے، فعل امر ہے کہ ہو جا. جب وہ ہو جا جو کہا جائے تو اس کے بعد پھر جو ہے فا بیچ میں آیا ہے تو وہ ہونے لگتی ہے، یہ ہونے لگ رہی ہے، یہ دونوں میننگ اس کے میننگ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، میں نے یہ کہا. چلیں جناب، بہت بہت شکریہ. جی ٹھیک ہے، میں کر دیا اپنی بات. شکریہ. چلیں ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ جگدیش صاحب، آپ آتے رہیے. بڑی اچھی گفتگو رہی آپ سے. بہت شکریہ آپ کا، بہت بہت شکریہ.